बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी नई नई शादी हुई तो मेरे ससुराल में एक देवर और मेरे शौहर के अलावा कोई नहीं था। मैं अकेली थी, अफराद ज़्यादा नहीं थे, इसलिए काम भी ज़्यादा नहीं था। थोड़ा सा खाना बनाना पड़ता और इस हिसाब से घर की सफाई सुथराई करनी पड़ती, इसलिए मैं ज़्यादा आराम ही करती। मेरा शौहर काम पे जाता तो शाम यही लौटता। जब से मेरी शादी हुई तब से मेरे शौहर का रवैया अजीब सा था। शादी जब से हुई थी मेरे शौहर ने मुझे हाथ नहीं लगाया था। मैंने पूछा तो कहने लगे मुझे किसी पीर बाबा ने कहा है कि तुम अपनी बीवी के पास जाओगे तो तुम दोनों की ज़िंदगी तबाह हो जाएगी, इसलिए मैं इनकी बात पर खामोशी इख्तियार कर गई। मुझे अपने शौहर पर पूरा यकीन था, अगर वो बोल रहे थे तो ऐसा ही कुछ होगा, तो मुझे इन पे एतबार करना ही था। मैंने इसके बाद इनसे कोई लफ्ज़ नहीं कहा, ना कुछ पूछा, मगर मुझे ये सब अजीब लगता था पर कहती नहीं थी। लेकिन जब घर में अकेली थी तो सारा दिन सोचती रहती, जितना सोचती उतना ही उसमें उलझती जा रही थी। क्या मेरा शोर जो जो कह रहा है वो वाकई सच में है, या बात कुछ और है जो मुझसे छुपाने के बहाने बना रहा है? क्या इसका किसी के साथ कोई चक्कर चल रहा है जो वो मुझसे दूर रहता और मुझे हाथ ना लगाता और पीर बाबा का नाम लेकर इस बात पे पर्दा डाल रहा है? मैं सच नहीं जानती थी, ना ही सच जानने की कोशिश करनी चाहती थी। मुझे इस बात पे हैरत तो हुई थी, मगर मैं सब्र करने के अलावा और कर भी क्या सकती थी, इसलिए चुप हो गई। मेरा एक देवर था जिसके बस मैं नाम से ही वाकिफ थी। आज तक मैंने इसे देखा नहीं था। मेरे शोर का कहना था वो खेतों में रहता है, वही एक कमरा है जिसमें वो रहता है। सारे लोग जिन्होंने खेतों में फसल उगाई हुई थी, इनकी देखभाल के लिए खेतों में ही रहना पड़ता है। कोई जानवर फसल खराब ना कर दे, इसलिए मेरा देवर जब तक सीज़न चलता वहीं रहता। मैंने भी कभी इससे मिलने का नहीं कहा, मुझे भी इनसे मिलने का इश्तिहार नहीं था। मुझे तो बस अपने शोहर से ही लेना देना था, इसलिए मैंने एक दो बार बातों बातों में शोहर से इस अमल के ख़त्म करने के बारे में पूछा, अपना फ़र्ज समझा था। लेकिन जब मेरे शोहर ने खुद ही मुझे बताने से इनकार किया और कहा कि सब पीर बाबा का अमल है, मैं आज तक अपने देवर से अनजान थी। कुछ जो रोज़ पहले एक अनजान शख्स हमारे घर चला आया। मैंने इस शख्स को इस घर पर पहली बार देखा था। भाभी कैसी हैं आप? इस शख्स ने घर में दाखिल होते मुझसे मेरा हाल पूछा। मैं हाल में बैठी अपने शोहर के रवैये के बारे में सोच रही थी। इसे देखकर जल्दी से उठ खड़ी हुई। वो चलता हुआ मेरे करीब आ गया और इसके पास आने पर मैं डर कर 2 कदम पीछे हटी हुई थी। लगता है आपने मुझे पहचाना नहीं भाभी, मुझे डरते देखकर उसने मुस्कुरा कर कहा। मैंने जल्दी से नफ़ी में सर हिला दिया। जी। इस पर वो शख्स एक बार फिर से हंस दिया और मेरे पास रखी कुर्सी पे बैठ गया। आपके शौहर ने मेरा तारुफ नहीं करवाया, मैं आपका देवर हूँ, इसने मुझे अजीब सी नज़रों से देख कर कहा। इसके बताने पे मेरा डर कुछ कम हुआ था। मैं जानती थी वाकई मेरा एक देवर आया, इसलिए अब मैं मुतमईन हो गई थी। अब वो रोज़ घर आने लगा था। मैंने अपने शौहर को बताया तो उसके चेहरे का रंग ही सब पड़ गया। मुझे तो हैरत हुई कि शौहर के चेहरे का रंग ही सब क्यों हुआ है। मैं तो इसके भाई का ही बताया। इसके खामोशी पर मैंने भी इसके मतलब ज़्यादा कोई बात नहीं की। मुझे अपने शौहर की खामोशी ठटक सी रही थी, मगर फिर भी मैं खुद चुप हो गई। जानती थी अगर पूछ भी लेती तो इसने कौन सा बताना है। मेरे शौहर जब काम पर चला जाता तो देवर घर आ जाता, और जब वो घर आता तो इसके हाथ में ढेर सारे गन्ने होते। अब मेरा डर भी कम हो गया था। आस्ता आस्ता अब मेरी झिझक कम होती जा रही थी। ज़्यादा फ्री तो नहीं होती थी, मगर अब भी मैं पहले जैसा डरना छोड़ दिया था। कुछ ही दिनों में मैं उसके साथ घुल मिल गई। वो था बहुत अच्छा और इज्जत करने वाला। अब मेरा देवर जब भी घर आता तो इसके हाथ में गन्ने होते। खास कर दोपहर होते देवर गन्ने लेकर आता और कहता भाभी बहुत ही रस वाले हैं, चूस कर खाएं। मैं भी कभी इतने शौक से पहले गन्ना नहीं खाती थी, मगर अब अपने देवर के कहने पे इनकार न करती और फ़ौरन इसके पास बैठ के गन्ना खाने लगती। वो खुद मुझे गन्ने छील कर देता, मैं इसके सामने बैठ के चूसती हूँ, मुस्कुरा कर मुझे देखता रहता, लेकिन खुद कभी न खाता। मैं इसे हजार बार कहती हूँ देवर जी आप भी ले लो, अच्छा हर बहुत मीठा भी है, मगर वो मेरे कहने पे ना खाता। भाभी मैं अभी खेतों में से खा कर ही आया, ये सब आपके लिए, बस आप ही खाएं। मैंने इसके बात पे सर हिला दिया और गन्ना खाने लगी। मुझे बहुत अजीब लगती ये बात। मेरा शौहर घर पर होता तो मेरा देवर ना आता, और जैसे मेरा शौहर काम पर चला जाता देवर घर चला आता। फिर सोचा शायद ये इत्तेफाक होगा, दोनों भाइयों के अलग अलग वक्त में घर आते हैं, या फिर ये भी हो सकता है कि दोनों के आपस में बनती ना हो, तभी अलग अलग वक्त पर आते जाते हैं। मैंने एक बात और नोट की, जब कभी दोनों हादसाती तौर पर इकट्ठे हो जाते तो शौहर मेरे देवर की तरफ देखता तक न था, सर झुकाकर इसके पास से गुजर जाता। मेरे शौहर के यूं सर झुकाकर गुजरने पर मेरे देवर के चेहरे पर एक पुरस्रात सी मुस्कुराहट उभर आती, मगर मेरे शौहर के चेहरे का रंग पीला पड़ जाता। जाने इन दोनों के दरमियान कौन सी खिचड़ी पक रही थी। एक अजीब बात थी कि जब मैं गन्ना चूसती थोड़ी देर बाद ही मुझे नींद आती और मेरा शौहर घर आ जाता। जब गन्ने का कचरा देखता तो मेरे कदमों में बैठकर रोने लगता। मैं बहुत पूछती, लेकिन वो मुझे रोने की वजह ना बताता। क्या हुआ आपको इस वक्त यहाँ बैठकर क्या कर रहे हैं? रात के दोपहर मेरी आंख खुली तो मैंने देखा शौहर मेरे कदमों में बैठा रो रहा है। मेरी तो हैरत से आंखें फटी रह गई।
میں جانتی تھی کہ شوہر کا رتبہ کیا ہے، اس لیے ان کے قدموں میں بیٹھ کر مجھے دہلا سا گیا۔ مجھے ڈر تھا کہ اس عمل سے اللہ ناراض نہ ہو جائے۔ میں نے آنکھیں کھول کر جلدی سے اپنے پاؤں اسے دور کیا اور گھبرا کر اسے رونے کی وجہ پوچھی، مگر ہمیشہ کی طرح انہوں نے مجھے کچھ نہ بتایا۔ اس سے پہلے کہ میں ایک بار پھر پوچھتی، وہ اٹھ کر کمرے سے باہر نکل گئے۔ میں کمرے سے باہر جاتے ہوئے دیکھتی رہ گئی۔ اب تو یہ سب روز کا معمول بن چکا تھا۔ رات دیر تک جاگنے کی وجہ سے اگلی صبح میری آنکھ تھوڑی دیر سے ہی کھلتی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اب کیا میں کروں، کیسے اپنے شوہر کے دل کی بات کا پتہ لگاؤں، آخر ان کے رونے کی وجہ کیا تھی۔ میں نے بہت کوشش کی اپنے شوہر سے سچ اگلوانے کی، مگر وہ بولتے ہی نہ تھے۔ میں نے بھی تھک کر ان سے پوچھنا چھوڑ دیا۔ میرا دیور اب باقاعدگی سے گنے لے کر آتا اور ضد کر کے مجھے کھلاتا۔ میں بھی اس کا دل رکھنے کے لیے گنا کھا لیتی، لیکن پتہ نہیں ان میں ایسا کیا تھا کہ گنا کھانے کے بعد مجھے نیند آ جاتی اور مجھے کچھ دیر کے لیے میں سو جاتی۔ اس کے بعد مجھے خود کوئی ہوش نہیں رہتی۔ میں کچھ دنوں سے دیکھ رہی تھی کہ میرے جسم میں عجیب سا درد رہتا، میرا کسی کام کو دل نہ کرتا۔ جب بھی کوئی کام کرنے کے لیے اٹھتی تو چکر الٹیاں آنا شروع ہو جاتی اور پہلے ہی عجیب قسم کی الجھنوں میں الجھی ہوئی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میرے ساتھ اب کیا ہو رہا ہے۔ وہ کسی سے بھی کوئی بات بھی نہیں کر پاتی، اپنے میکے جانے کا وقت ہی نہیں ملتا تھا۔ محلے میں سب اپنے اپنے گھروں میں دب کے بیٹھے رہتے، تو میں کیسے اپنے دکھ سناتی، صبر شکر کر کے اپنی زندگی گزاری تھی۔ شادی کو اب 1 مہینہ ہی ہوا تھا اور مجھے یوں لگتا ہے جیسے کافی وقت گزر گیا۔ جس طرح میرا دھیان جا رہا تھا میں ایسا سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ نہیں، میرا شوہر میرے بارے میں کیا سوچے گا۔ میں نے خود کے خیال کو جھٹکا، میرے ساتھ ایسا کیا ہو گیا جو میرا جسم اتنا درد کر رہا ہے۔ میں نے خود سے ہی سوال کیے، کہیں یہ دونوں بھائی مل کر میرے ساتھ کچھ غلط تو نہیں کر رہے، میرا شوہر میرے ساتھ کیسے غلط کر سکتا ہے اور اسے ایسے کر کے ملے گا کیا۔ یہ سب کر کے اس نے تو خود مجھے سب سچ بتایا تھا، وہ کیوں مجھ سے دور رہتا ہے۔ اگر اس نے پہلے میرے ساتھ کچھ غلط نہیں کیا تو اب کیوں کرتا۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میرے ساتھ آخر ہو کیا رہا ہے۔ دوسرا شک میرا ڈائریکٹ دیور پر جاتا، میرے شوہر کے بعد تو میرا دیور ہی گھر آتا تھا، مگر وہ میرے ساتھ کچھ غلط کیوں کرے گا۔ اس کی میرے ساتھ کیا دشمنی ہو سکتی ہے، میں تو اسے دیکھا ہی پہلی بار تھا، پھر دشمنی کی تو کوئی تک ہی نہیں بنتی۔ میں نے سوچا کیوں نہ ڈاکٹر سے چیک اپ کروا لوں، کیونکہ اب تو طبیعت دن بدن خراب رہنے لگی تھی۔ لیکن میں باہر کیسے جاتی، ایک تو مجھے محلے کا اتنا پتہ نہیں تھا، دوسرا میں باہر جاتی اور اوپر سے میرا شوہر گھر آ جاتا تو میں ان کو کیا جواب دیتی۔ اب میں ان کو بتا کر بھی نہ جا سکتی تھی، ورنہ وہ ساتھ جانے کی ضد کرتے، اور اگر ان کو اس بات کی بھنک بھی پڑ جاتی کہ جو میں سوچ رہی تھی وہ سچ ہے تو میری زندگی تباہ ہو جاتی۔ ایک یہ بھی ڈر مجھے باہر جانے سے روک رہا تھا۔ بھابھی میں دیکھ رہا ہوں آپ کو چند دنوں سے بڑی خاموش رہنے لگی ہیں، کیا بات ہے، سب ٹھیک تو ہے نا۔ میرا دیور آج بھی گنے لے کر آیا تھا، میرا گنا چوسنے کو بالکل بھی دل نہیں کر رہا تھا، اس لیے بس پکڑ کر بیٹھی رہی۔ جب دیور نے دیکھا کہ گنا کھا نہیں رہی بس پکڑ کر بیٹھی ہوئی ہے تو اس نے مجھے بڑے پیار سے مخاطب کر کے پوچھا، مجھے کیا ہوا ہے۔ میں نے چونک کر اس کے چہرے پہ دیکھا، مجھے اس کے چہرے کی مسکراہٹ عجیب سی لگی تھی۔ اس کی آنکھوں میں موجود چمک ایک راز اپنے اندر دفن کیے ہوئے تھی۔ وہ مجھے دیکھ کر مسکرا رہا تھا، اس کی نظروں سے مجھے الجھن ہونے لگی تھی۔ میں نے بہانہ بنا کر گنا وہیں رکھ دیا، مگر میرے دیور نے مجھے جلدی سے واپس بیٹھنے پہ مجبور کر دیا۔ ابھی آپ کہیں نہیں جائیں گی، پہلے آپ یہ گنا ختم کریں اور اس کے بعد جو کام ہوگا وہ کر لینا، نہیں روکوں گا آپ کو۔ میرا دوپٹہ پکڑ کر اس نے مجھے واپس اٹھاتے ہوئے کہا، میرا دل اس وقت کسی سے بھی بحث کرنے کا موڈ نہیں کر رہا تھا، اسی لیے میں چپ چاپ بیٹھ کے اور دیور کے ہاتھ میں پکڑے گنے کو لے کر بے دلی سے کھانے لگی۔ بہت مشکل سے میں نے وہ گنا ختم کیا اور وہاں سے اٹھ کر جلدی سے میں برجی خانے میں آ گئی۔ جب تک میں نے پورا گنا ختم نہ کیا تب تک میرے دیور نے اپنی نظریں مجھے پر ہی گاڑی رکھی تھی۔ میں اس کی نظروں سے بچنے کے لیے برجی خانے میں آئی، نہ جانے کیا بات تھی، میرے جسم میں ایک عجیب سا خوف سرایت کر رہا تھا۔ میں چاہتی تھی میرا دیور اب اسی وقت یہاں سے چلا جائے، لیکن کیونکہ اس کی موجودگی میرے شک کو حقیقت کا عروپ دے رہی تھی۔ اگر دیور ہی میرا گناہگار تھا تو میں کسی کو کیا منہ دکھاؤں گی۔ میرا شوہر تو پہلے ہی مجھ سے دور رہتا ہے، میں کیا کروں گی، کیسے سب کو یقین دلاؤں گی کہ میں یہ گناہ نہیں کیا۔ میں نے ابھی پانی پی کر گلاس چھت پر ہی رکھا تھا جب مجھے اپنے پیچھے سے میرے دیور کی آواز سنائی دی، آپ یہاں کیا کر رہی ہیں، جائیں کمرے میں آرام کریں، میں بھی کھیتوں میں جا رہا ہوں۔ میں جھٹکے سے پیچھے مڑی تھی، اگر اس نے اپنا گنا چھپانے کے لیے مجھے مار کر یہیں پھینک دیا تو کسی کو کیسے پتہ چلے گا کہ میں مر چکی ہوں۔ اس کے چہرے کو دیکھ کر میں نے خود سے کہا کہ بے شک وہ خوبرو جوان مرد تھا، اپنی جان کے
जाने का एहसास मेरे रोंगटे खड़े कर दिए थे। मैं बिना अपने देवर को देखे अपने कमरे में आ गई और बेड पे लेट गई। जाने में क्या क्या सोचती जा रही थी। सोचते हुए मुझ में गुनूदगी छा गई थी। और जब मेरी आंख खुली तो रात का जाने कौन सा पैर था। मैं आंखें खोलकर यूं ही बेड पर लेटी रही। मुझे तो समझ नहीं आ रहा था। अचानक मेरे जहन में मेरे शौहर की तस्वीर उभरी तो मैंने चौंक कर इसे कमरे में तलाश करना चाहा, मगर पूरा कमरा खाली था। तभी मुझे अपने पैरों के पास किसी के सिसकने की आवाज़ आ रही थी। मैं आवाज़ को पहचान कर जल्दी से सीधी हुई। मेरा शौहर रोज़ की तरह आज भी मेरे पैरों के पास बैठे रो रहा था। मुझे अब हैरत कम और तजस्सुस ज़्यादा होने लगा था, क्योंकि रोते हुए वो मुसलसल दरवाजे के पास पड़े गन्ने के छिलकों को ही देख रहा था। ऐसी क्या बात थी जिस पर मेरा शौहर यूं मुझसे पैर पकड़ के माफ़ी मांगते थे, वो भी मेरे सोते हुए। मेरे सामने तो उन्होंने कभी कुछ नहीं कहा था। यही बात मुझे हैरान कर रही थी। एक तरफ मेरे देवर के अजीब शख्सियत और दूसरी तरफ मेरी अपने शौहर का ये रवैया मेरी समझ से बाहर था। मैं जितना इस मामले को समझने की कोशिश कर रही थी उतनी ही परेशान होती जा रही थी। रात को जैसे तैसे मैंने काट ही ली थी, मगर अगले रोज़ मैंने सच्चाई जानने के लिए एक मंसूबा बनाया और इस पर अमल करने के लिए अपने देवर का बेसब्री से इंतजार करने लगी। दोपहर से कुछ देर पहले ही मेरा देवर गन्ने ले आया और हस्बे मामूल उसने मुझे गन्ना छील कर दिया और ख़ुद मेरे सामने बैठकर मुझे देखने लगा। रोज़ की तरह आज भी मुझे इसकी नज़रों से उलझन हो रही थी, मगर मैं बिना कुछ बोले चेहरे पर मसनूई मुस्कुराहट सजाकर गन्ना खाने का नाटक करने लगी। मैं गन्ने को खाने के लिए तोड़ती और उसे चबाए बिना अपने पीछे रखे दुपट्टे में छिपा लेती। जब मैंने गन्ना पूरा यूं ही ख़त्म कर दिया तो नींद का ड्रामा करते हुए अपने कमरे में उठकर चली गई। जब अपने देवर को देखकर रुकी, देवर जी आप जाएं, मुझे बहुत ज़्यादा नींद आ रही है। मैं तो सोने के लिए अपने कमरे में जा रही हूँ। मैंने नींद में जाने का ड्रामा उठते हुए कहा और कमरे में जाकर लेट गई। आंखों को बंद किए मैं लेटी हुई थी। मेरा दिल बड़ी ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। एक अनजाने खौफ ने मुझे अपनी लपेट में ले रखा था। जाने आगे क्या होने वाला था। मैं अभी यही सोच रही थी कि अचानक मैंने कमरे में किसी के कदमों की आहट सुनी। मेरा तो रुआ रुआ कांप उठा था। इससे पहले कि मैं कुछ समझ पाती, किसी ने मुझे अपनी गिरफ्त में ले लिया। आगे का सोचकर मेरी रूह कांप गई थी। मेरे हवास आस्ता आस्ता खोने लगे। मैंने अपने ऊपर झुके अपने देवर को पूरे जोर लगाकर खुद से दूर धकेल दिया और उठकर भागती हुई दरवाजे की तरफ बढ़ी। मेरे आंसू अपनी इज्जत खोने के दुख में बहते जा रहे थे। जान गई थी कि मेरा देवर ही मेरे साथ ये सब गलत कर रहा था। इससे पहले कि मेरा देवर फिर से मुझे पकड़ता, मैं चीखती हुई बेहोश हो गई थी। जब मुझे होश आया तो मैं एक हॉस्पिटल में थी। डॉक्टर ने बताया कि मैं मरीज से हूँ और ये सुनकर तो मेरी जान ही निकल गई थी। मैंने कांपते हुए अपने शौहर को देखा तो जो मुझे गुस्से से देख रहा था। ये बच्चा मेरा नहीं, इसीलिए मैं तुम्हें तलाक देता हूँ। मेरा शौहर अचानक मुझे गुस्से में तलाक देकर बाहर चला गया था। मैं वहीं बैठी रोती जा रही थी। पहले तो एक झटके से मैं संभल ना पाई, अब एक और मुसीबत मेरे सर पे आन पड़ी थी। कुछ ही देर बाद मेरा शौहर फिर से मेरे पास वापस आया और मेरे कदमों में बैठ के बोला, गुस्से में मुझसे गलती होगी, मैंने तुम्हें तलाक दे दी। अब तुम मेरे भाई से ही हलाला कर लो। मैं तुम्हें दोबारा अपने निकाह में ले लूँगा, फिर हम यहाँ से कहीं दूर चले जाएंगे। मैंने रोते हुए अपने शौहर को देखा था। मेरी आंखों में हैरत के साथ एक दुख भी था। पहले तो मुझे झटपट तलाक दे दी और अब मुझे हलाले का कह रहे। ये निकाह बस वक्ती निकाह ही होगा, वो तुमसे कोई रिश्ता नहीं बनाएगा, बस तुम इससे निकाह कर लो। मेरी आंखों में लिखे सवाल पढ़कर मेरे शौहर ने मेरा हाथ पकड़कर मुझे तसल्ली देते हुए कहा था। मैं भी जानती थी उन्होंने गुस्से में मुझे तलाक दी थी, इसीलिए मैं खामोशी से हलाले के लिए मान गई। फिर शौहर ने मेरा निकाह मेरे देवर से कर दिया और ख़ुद घर छोड़कर चला गया। मेरे देवर ने जब मुझे निकाह में दिया तो उसने मुझे बताया कि वो मेरे शौहर का भाई नहीं है। ये सुनते ही मेरे तो कदमों तले ज़मीन निकल गई। मैं हैरत से साकत खड़ी उसे देखती जा रही थी। मैंने अपने पहले शौहर का बहुत इंतज़ार किया, मगर वो मेरा निकाह मेरे देवर से करवा कर न जाने कहाँ चला गया था। अगर तुम मेरे शौहर के भाई नहीं थे तो फिर तुमने मेरे साथ वो सब क्यों किया? मैंने रोते हुए पूछा। सब बताऊंगा, मगर अभी यही वक्त आने पर, मेरे पूछने पर
اس نے مجھے جواب دیا اور کمرے سے نکل گیا۔ جانے کیا وجہ تھی جو میرا شوہر مجھے چھوڑ کر چلا گیا؟ اس نے تو وعدہ کیا تھا کہ حلالے کے بعد وہ مجھ سے دوبارہ نکاح کر لے گا، مگر وہ ابھی تک نہیں آیا تھا۔ شوہر کا دھوکہ یاد کرتے ہوئے مجھے اسے نفرت سی محسوس ہونے لگی تھی۔ ضرور یہ ان دونوں کی ملی بھگت کا نتیجہ تھا۔ اس نے میرے ساتھ زبردستی کی اور اس کے بچے کی ماں بن گئی اور دوسرا مجھے طلاق دے کر وہاں سے چلا گیا۔ میں نے نفرت سے اپنے شوہر کے بارے میں سوچا تھا۔ میں اب وہ گھر چھوڑ کر بھی نہیں جا سکتی تھی۔ اس بچے کی وجہ سے میں پھنس گئی تھی۔ اگر بیٹی ہوئی تو اس کے نصیب بھی میرے جیسے نہ ہو۔ میں نے دہر کا سوچا تھا، اپنے آنے والے بچے کا سوچ کر میں نے موجودہ زندگی کو قبول کر لیا تھا۔ یہ کڑوا گھونٹ میں نے پینے کا سوچا اور خاموشی اختیار کر لی تھی۔ کچھ ہی مہینے بعد میرے ہاں ایک بیٹی پیدا ہوئی۔ جب میرے شوہر کو پتہ چلا کہ میرے ہاں بیٹی پیدا ہوئی ہے تو وہ میرے پاس چلا آیا اور ہاتھ جوڑ کر مجھ سے معافی مانگنے لگا۔ اس کا کہنا تھا کہ تمہارے شوہر نے ایک لڑکی کے ساتھ زیادتی کی تھی۔ وہ لڑکی میری بہن تھی جو کہ بہت شریف اور نیک تھی۔ اس نے اسے دنیا میں رسوا کر دیا۔ میں نے اس سے بدلہ لینے کا سوچا تھا، اس لیے جب تمہاری اس سے شادی ہونے والی تھی تو اسے ایک پیر بابا نے کہا تھا کہ وہ 2 مہینے تک اپنی بیوی سے دور رہے گا اور اس کا دم کیا ہوا گنا کھانے کے لیے تمہیں دے گا۔ تمہارے شوہر کے دل میں چور تھا، اس نے گناہ کیا تھا اور اس کے چلتے وہ ساری زندگی بے اولاد رہنے کے ڈر سے مان گیا۔ پیر بابا کو تو میں نے پیسے دے کر یہ سب کرنے کو کہا تھا کیونکہ میں اپنی بہن کا بدلہ اس کی نئی نویلی دلہن کے ذریعے سے لینا چاہتا تھا۔ تب اس بابا نے میرے کہنے پہ تمہارے شوہر کو کہا کہ میں تمہارے کام پر جانے کے بعد تمہاری بیوی کو یہ گنا کھانے کے لیے دیا کروں۔ تمہارے شوہر کو ہم نے کہا تھا کہ گنے پر میں کچھ اسم پھونک کر تمہیں دیا کروں گا۔ اس بابا نے ہی اسے کہا تھا کہ وہ مجھے اپنا بھائی کہہ کے تم سے تعارف کروائے۔ تمہارے شوہر نے ایسا ہی کیا تھا۔ اس پیر بابا نے تمہارے شوہر سے کہا تھا کہ تمہاری بیوی جب یہ گنا کھائے گی تو اس کو بہت تکلیف ہوئے گی، اس لیے تمہارا شوہر جب بھی گھر میں گنے کے چھلکے دیکھتا تو بہت روتا۔ اس کے گناہ کی وجہ سے تکلیف اٹھانی پڑی تھی تمہیں، اور میں گنے میں دوائی ڈال کر تمہیں بے ہوش کر دیتا اور پھر تمہارے جسم کے ذریعے میں اپنی بہن کا بدلہ لیتا تھا۔ لیکن پھر مجھے آہستہ آہستہ محسوس ہونے لگا کہ میں غلط کر رہا ہوں، لیکن تب تک دیر ہو چکی تھی، تم سب جان چکی تھی۔ اور جب مجھے پتہ چلا کہ تم میرے بچے کی ماں بننے والی ہو تو میں نے ہی تمہارے شوہر کو مجبور کیا کہ وہ تمہیں طلاق دے کر مجھ سے تمہاری شادی کروا دے۔ اس سے میں اسے معاف کر دوں گا، اور وہ خود چاہے کسی کی عزت خراب چکا تھا، لیکن وہ خود ایک داغدار بیوی برداشت نہیں کر سکتا تھا، اسی لیے اس نے میرا کہا مان لیا اور تمہارے سامنے حلالے کا ناٹک کیا۔ حقیقت بہت بھیانک تھی جسے جاننے کے بعد میرا وجود سن ہوتا جا رہا تھا۔ ان دونوں کے بدلے کے چکر میں میری زندگی برباد ہو گئی تھی۔ ایک نے عزت کے ساتھ کھیلا اور دوسرا حلالے کے چکر میں دھوکہ دے کر چلا گیا تھا۔ میں اس کی باتیں سن کر خاموش ہی رہی تھی، کیونکہ اب میری ایک بیٹی تھی، میں اسے لے کر کہاں جاتی؟ اسی لیے اپنے ساتھ ہونے والے اس حادثے کو قبول کرتے ہوئے چپ چاپ اسی شخص کے ساتھ زندگی گزارنے کا فیصلہ کر لیا۔ شوہر مجھے لے کر دوسرے شہر چلا گیا۔ اس کے بعد آہستہ آہستہ ہماری زندگی نارمل ہو گئی تھی۔ میں نے حالات سے سمجھوتا کر لیا تھا۔ میرا شوہر مجھ سے بہت محبت کرتا، نمازوں میں روتا، رب اور مجھ سے روز اپنے کیے کی معافی مانگتا۔ ہم اپنی زندگی میں بہت خوش ہیں۔ بعد میں پتہ چلا کہ میرے سابقہ شوہر کی کار ایکسیڈنٹ میں بہت دردناک موت ہوئی تھی۔ اس نے جو کیا تھا شاید اس کی سزا تھی جو اس سے زندگی میں ہی مل چکی تھی۔ اب آگے اللہ ہی مالک ہے۔ میرے شوہر نے حلالے کے لیے میرا نکاح بھائی سے کروا کر صحیح کیا یا غلط؟